बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इशफाक बंगश। आज यकीनन आप लोग खबरें पढ़ते होंगे और देखते होंगे और ख़बरों पे ख़ास नज़र होगा, लेकिन कुछ अहम इसमें जो बड़ों के बेटक यानी 5 बड़ों के बेटक की खबर कहाँ से निकली, क्यों निकली, राना सनोरा ने क्यों बात की, इस पे मैं थोड़ा-सा आपको थोड़ा-सा डिटेल निकाला है, उस पे बात करूँगा कि इसकी क्या वजूहात थी। और साथ ही साथ इमरान खान का अब यकीनन वो जेल में बंद है, किस तरह पैगाम निकलता है, क्या है, ये थोड़ा-सा आपको से वाज़ेह करूँगा। और साथ में डिजिटल दहशतगर्दी के पहले जो सहाफ़ी तो बस बहरहाल वो जो इश्यू पे चले गए, कुछ हम भी इख्तिलाफ़ात रखते हैं उनके से, लेकिन उनको इस तरह डिजिटल दहशतगर्दी में उम्र कैद या 35-35 साल की सज़ा, 20-20 लाख रुपए जुर्माना, ये पहली दफ़ा हुआ है। पाकिस्तान में नई चीज़ें सामने आ रही है, ये 9 मई के हवाले से हुआ है। ये आप इस पर थोड़ा-सा नज़र डालेंगे और साथ में ईरान पे दोबारा अमेरिका का नज़र, और ईरान में आम लोग अपनी महंगाई के हवाले से, अपनी इश्यूज़ के हवाले से एहतजाजें कर रहे हैं, लेकिन ट्रंप ने कहा है कि अगर ये एहतजाजियों को कुछ कहा है तो हम ईरान पे हमला करेंगे। और ट्रंप की ये धमकी और साथ ईरान का फिर ये क्या बन रहा है, और ख़ासकर 2026 में ट्रंप का भी जिस तरह गोल होने वाला है, उसके खिलाफ भी अंदरूनी मामलात कुछ चिढ़ गए हैं, वो आप लोगों के साथ स्कैंडल शायद सामने आया आया होगा, वो भी आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। तो वीडियो आप लोगों से दरख्वास्त है, अगर किसी ने क्लिक किया हो तो वो लाजमी आखिर तक देखें, और लाइक सपोर्ट लाजमी है, आप लोगों का प्यार मोहब्बत। अच्छा, पहले आते हैं, जो बड़ी बात आती है, पहले ईरान को फारिग करते हैं। ईरान पे थोड़ा सा इशू ये बना हुआ है कि ईरान में अंदरूनी महंगाई के हवाले से, और दूसरा जो वहाँ पे मईशत के हवाले से थोड़ा सा बुरा हाल है। तो वहाँ पे अपने लोग जो है एक प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हो सकता है उसमें अंदरूनी एजेंसियाँ भी शामिल हो, रा की भी हो, इंडिया CIA की भी हो, क्योंकि इस तरह जो पावरफुल ममालिक हैं वो करते हैं फिर वो अपना मफाद हासिल करने के लिए। लेकिन उन वहाँ पे अंदरूनी मामला है और वो जेन्युइन मसला है। लेकिन इस पे ये बात कि ट्रम्प ने धमकी दी है, ट्रम्प इस पे इस हवाले से हमला करेगा कि अगर मुजाहिरीन को कुछ कहा या मुजाहिरीन पे कुछ तशद्दुद हुआ, तो ये अजीब सी बात है कि ये बहाना आप ढूंढ रहे हैं। और ट्रम्प अब देखें कि एक तरफ तो वो अमन का एक मसीहा बनता फिर रहा है कि मैंने इतने इतने जंग रुकवा दिया, और ख़ुद उनके हरकत देखे, और वो आज उन्होंने दूसरा हमला भी किया हुआ है, वो भी आप लोगों ने देखा होगा कि अमेरिका क्या चाहता है। लेकिन हम आते हैं ट्रंप पे। ट्रंप के अंदरूना जो खबर, तो वो स्टोरी तो बड़ी पुरानी थी, लेकिन अब दोबारा स्कैंडल जो आप लोगों के सामने आया होगा, यानी तो मैं दोबारा उसको इंशाल्लाह किसी दिन मुकम्मल स्टोरी के साथ शाया कर दूंगा कि ट्रंप पे अंदरूनी काफ़ी दबाव आ गया है, और ट्रंप का पोजीशन बड़ा ख़राब चल रहा है इस वक्त। अब ट्रंप का भी 2026 में निकलना बड़ा मुश्किल है, और वहाँ के लोग जो है, बल्कि अपने जो उसके फॉलोअर थे, वो भी उन पे काफ़ी तनकीद कर रहे हैं। जो स्कैंडल आया हुआ है उसमें उसका ठप पे नाम आ रहा है, तो ये बड़ा मुश्किल उसमें फंस रहा है ट्रंप। अब उससे निकलना भी उसके लिए मुश्किल है। बहरहाल हम आते हैं अपनी पाकिस्तान की ख़बरों की तरफ। एक तो बड़ी ख़बर जो आप लोग मुख्तलिफ़ फिलागर्स, मुख्तलिफ़ तज्ज़ियाकार और उनकी ये सुन रहे हैं, और ये ख़बर किस तरह गर्दिश में आ गया, और क्यों ख़बर ये फैलाई जा रही है, और क्यों इसको ज़्यादा हवा दे देने की कोशिश कर रहे हैं कि अब इमरान खान का कोई हल नहीं है इनके पास। एस्टेब्लिशमेंट के पास कोई हल नज़र नहीं आ रहा। जितनी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं, जितने टेक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं, उनका हल नज़र नहीं आ रहा। और दूसरा हल के साथ-साथ जो हुकूमत है या जो मामलात है, वो ख़राब होते जा रहे हैं। मईशत का बड़ा बाला किया, मईशत के हवाले से बड़े-बड़े ख़बरें आप लोग सुनते होंगे, देखते होंगे कि ठीक हो गया, ये हो गया। बिल्कुल 0% है, और उसमें सिर्फ़ वो बस ये हेरा-फेरी आप फ़िल्म देखी होगी, वही हेरा-फेरी है। इसमें कोई भी पाकिस्तान ने अभी तक पॉज़िटिव अचीवमेंट नहीं किया। अलबत्ता ये है कि वो जो कर्ज़े हैं वो मज़ीद बढ़ गए हैं। कर्ज़ों के हवाले से भी मैंने डिटेल में आप लोगों को बताया था कि कितनी 20 माह में कितने कर्ज़े बढ़ चुके हैं।
اب حکومت اس طرح چل نہیں رہی، اور ساتھ میں عوام میں پذیرائی جو ہے وہ نہیں مل سکی اس حکومت کو۔ تو اس وقت اب جو بات چل رہی ہے کہ قومی حکومت بنے گی اور اس طرح کے 5 بڑے بیٹیں گے۔ قومی حکومت تو آلریڈی ہے، سوائے عمران خان کے۔ عمران خان کو نکال کر، تحریک انصاف کو نکال کر، باقی تو سارے اسٹیبلشمنٹ نے اکٹھی کی ہوئی ہیں، تو قومی حکومت تو ابھی بھی چل رہی ہے۔ یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ اس طرح کا وہ بنے گا۔ بہرحال عمران خان جو اپنی پوزیشن پہ ابھی تک کھڑا ہے، اور یہ لوگ اب جو اسٹیبلشمنٹ ہے کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کسی طریقے سے ڈیل پہ راضی کیا جائے، لیکن فی الحال ڈیل کا بھی دور دور کا نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آگے اس پہ کیا بنے گا، لیکن میں نے کہا یہ تھوڑا سا آپ لوگوں سے وہ کروں کہ اس طرح خبریں صرف خبروں کی بنیاد پر ہے، اس پہ کوئی عملی وہ نظر نہیں آ رہا، اور نہ عملی یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ خان کسی طریقے سے نہیں مانے گا۔ اب بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اپنی طرف سے لوگ وہ چلا رہے ہیں کہ خان نہیں مان رہا، اور اس کے لیے تو جو تحریک انصاف ہے انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے جو قائدین ہیں ان کو خان تک رسائی حاصل ہو تاکہ خان سے مشورہ کیا جائے۔ اب دیکھنا ہوگا، لیکن ابھی سے خبر چل رہی ہے کہ خان نہیں مانا۔ واقعی اس بات پہ خان کب بیٹھے گا کہ اتنی تکلیف برداشت کر کے، اور نواز شریف زرداری کے ساتھ یا شہباز شریف کے ساتھ کیسے ڈیل کرے گا یا بیٹھے گا، یا اس حوالے سے بات کرے گا۔ بہرحال یہ وقت کا تقاضا ہے، وقت جلدی بدلتا ہے، اور خان کا اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا پوزیشن اختیار کر رہے ہیں، لیکن فی الحال یہ یہاں تک خبر ہے۔ ابھی آتے ہیں ڈیجیٹل دہشت گردی۔ اب ڈیجیٹل دہشت گردی اب آپ لوگوں نے بھی نیا سنا ہوگا کہ اب انسدادی دہشت گردی عدالت میں ایک کیس دائر ہوا تھا صحافیوں پر، ان صحافیوں پر جو ملک سے بگوڑے ہو چکے ہیں اور وہاں سے ولاگز وغیرہ کرتے ہیں، تو ان پہ الزام یہ تھا عادل راجہ، صابر شاکر، سعید پیرزادہ، حیدر رضا، وجاد سید، سعید اکبر حسین وغیرہ، یہ وہاں سے ولاگیں وغیرہ کرتے تھے۔ تو ان پہ کیس یہ دائر کیا گیا تھا کہ اسلام آباد انسدادی دہشت گردی عدالت میں کہ 9 مئی کو ریاستی اداروں کے خلاف ڈیجیٹل دہشت گردی کے الزام میں انہوں نے لوگوں کو اکسایا ہے، لوگوں کو ہلایا ہے، اور یہ اس طرح مطلب ولاگز کرتے تھے، یا ان کے خلاف اسٹیٹ کے خلاف جاتے تھے، ریاستی اداروں پہ جو چڑھائی ہوئی ہے، جو نقصان ہوا ہے، یا جس طرح یہ غدار مطلب کہ ملکی ایک اسٹیٹ کو یا اس طرح کے انسٹالیشن پر حملے جو ہے اس کی سزا ہے۔ تو اس پہ ان کو چارج کیا، تقریباً ابھی 7 جو یہ صحافی ہیں جو میں نے نام گنے، یہ ان پہ 35 سال قید اور 20 لاکھ روپے جرمانے عائد کیے۔ اب دیکھیں، اگر اس طرح کی صورتحال بنتی ہے تو کل یہ جو عام صحافی ہیں یہ بھی ڈیجیٹل دہشت گردی میں آ سکتے ہیں۔ یہ ایک ٹرینڈ سیٹ ہو گیا کہ اس نے ملک کے خلاف بات کی ہے، یہ غدار ٹھہرایا گیا، یا اس طرح کوئی اور معاملات میں۔ بہرحال ہم ان سے اتفاق نہیں کرتے جو یہ صحافی تھے، یا جو ان کی ویوز تھے، یا جو اس طرح کے بیانات دیتے تھے یا خبریں اپنے آپ سے انکلوڈ کر رہے تھے، ان سے ہم بالکل اتفاق نہیں کرتے، لیکن اس طرح بھی نہیں ہے کہ جس طرح یہ ملک اب کس اس پہ چل پڑا ہے، اور اس سے یہ کیا ثابت کریں گے، اور آگے آنے والے دنوں میں یہ پتہ چلے گا کہ اس طرح اور کتنی صحافیوں پر ڈیجیٹل دہشت گردی جو ہے اب امپوز ہوگا۔ جس طرح ڈیجیٹل دہشت گردی کا نام اب پہلی دفعہ انسدادی دہشت گردی عدالت سے سننے میں آیا ہے، اور یہ باقاعدہ اس پہ سزا بھی ہو چکی ہے، تو یہ قانون بن گیا ہے۔ تو اب ہم سب صحافیوں کو بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ہم یہاں سے دہشت گردی نہ پھیلائیں۔ بہرحال یہ خبریں تھی آج کی، اور آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے، اور جنہوں نے لاسٹ تک دیکھا ان کا بہت شکریہ، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔